अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपने फेरी टेल नावल की 6 एपिसोड स्टार्ट करने वाले हैं। वो इस तरह अपनी बहन को ले जाने नहीं दे सकती थी। जब इसने देखा कि मार्सिया जो अब तक परेशान और खौफज़दा नज़र आ रही थी, इसे पीछे देखकर खुश हुई। इत्मीनान की लहर इसके चेहरे पे दौड़ते इसने देखा था। चाचू आप आ गए? मार्सिया इसके पीछे देख के पूछ रही थी, जिस पर वो चौंका और घबराकर पीछे मुड़कर देखा, जहाँ दूर दूर तक कोई नहीं था। इससे पहले कि वो मार्सिया की चालबाजी समझता, इससे पहले मार्सिया का पैर इसके गन वाले हाथ पर घूमता हुआ जोर से पड़ा था। इसने साफ अपनी हड्डी तड़कने की आवाज़ सुनी थी। वो दर्द की शिद्दत पर कड़ा कर रह गया था। साथ ही मार्सिया ने अपनी बहन को खींचकर दरमियान से निकाला। दारसिला खौफजदा सी दूर जा खड़ी हुई थी। अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? मार्सिया ने कहर भरी नज़रों से इसे देखते पूछा, जो अपने दाएं हाथ को बाएं हाथ से पकड़े हुआ था। अपना चेहरा अनकवर करो। इतनी भी क्या जल्दी है तुम्हें मेरा चेहरा देखने की? वो इत्मीनान से कहता हुआ अपनी जेब से रुमाल निकालकर अपनी कलाई पे लपेटने लगा। आगे मत बढ़ो वरना मैं तुम्हें मार दूंगी। मार्सिया से अपनी जानेब बढ़ता देखकर बोली, वो तो पहले ही तुम मेरी रूह को मार चुकी हो। अब अगर जिस्म को मारोगी तो इससे क्या कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बिना रुके लापरवाही से कहता वो बढ़े चला आ रहा था। मैंने कहा रुक जाओ वरना शूट कर दूंगी। कर दो, ओके एज यू विश। कहते हुए मार्सिया ने गन का रुख इसके दाएं पैर की जानिब किया। इससे पहले कि वो शूट करती, इसने मार्सिया पर छलांग लगाई थी। फायर की आवाज़ के साथ साथ मार्सिया की चीख भी सुनाई दी थी। आप भी जब खौफ से कांपती दरसिला जो दवाएं किए जा रही थी, मार्सिया की चीख पर इनकी जानिब एक कदम बढ़ाई थी कि वो बेहोश होकर गिर गई थी। छोड़ो मुझे, मार्सिया इसकी गिरफ्तार से निकलने के लिए मचल रही थी। गन कहीं दूर जा गिरा था। मैं जानता था तुम इतनी जल्दी हार नहीं मानने वाली, क्योंकि तुम्हारी आदत जितनी जितनी की थी, चाहे इस चीज को हासिल करने के लिए तुम किसी का घर ही बर्बाद कर दो, मगर अब हारने की आदत डालो। मार्सिया तक की उसकी कान में सर लेजे में कहता हुआ इसकी नाक पे रुमाल रखा। कौन हो तुम? इसकी गिरफ्तार से निकलने की कोशिश करती मार्सिया ने बेसाख्ता पूछा, जिसके आज़ाद होने की कोशिश अब धीरे धीरे कम हो रही थी। मार्सिया को छोड़कर खड़ा होता हुआ इसने अपना चेहरा अनकवर किया। मोहम्मद खान? मार्सिया के मुंह से तहरीर से निकला था, तो तुम भी मुझे भूली नहीं हो। तंजिया अंदाज में कहता वो बेहोश पड़ी दरसिला की जानिब बढ़ गया था। ऐसा मत करो, मेरी बहन मासूम है। मार्सिया ने तड़प कर कहा था, मगर इसकी आवाज़ हलक से बैर तक निकल नहीं सकी थी। धुंधलाई होती नज़रों से इसने देखा था कि इसने दरसिला को कंधे पर उठाए कार में डाला था। मोहम्मद प्लीज मेरी मासूम बहन को छोड़ दो। बड़बड़ा कर कहते हुए मार्सिया की आंखों से चंद आंसू के कतरे निकलते थे और फिर वो होशो हवास से बेगाना हो गई थी। सला, वो चीखती हुई उठी थी। इसने आसपास नजर दौड़ाई। वो अपने कमरे में थी। सदफी दाएं जानिब इसके बेड पे बैठी थी। अदन नढाल सा आरे तकिए के साथ सोफे पे बैठा था। सबके चेहरे इस परेशानी और खौफ नजर आया था। मार्सिया अदन इस तक तेजी से आया था। चाचू सैली कहाँ है? इसने दहशत ज़दा सी बेकरारी से पूछा। वो तो हम तुमसे पूछने वाले थे कि मार्सिया के दरसिला कहाँ है। वो तो तुम्हारे साथ हिदायतुल अनबात जा रही थी ना? तुमने सदफी को यही मैसेज करके बताया था। अदन ने खौफ और अंदेश से भरे दिल से पूछा, मम मैं यहाँ कैसे पहुंची? मार्सिया की आंखों से आंसू निकलकर रुखसार पर बह आए। तुम हमें गाड़ी में बेहोश मिली थी और सैली। मार्सिया का दिल बंद हो रहा था। वो वहाँ नहीं थी। अदन को लगा इसके दिल ने धड़कना छोड़ दिया। चाचू सैली अगवा हो गई है। मार्सिया चीख कर बोली और फिर रोते रोते वो सबको बता गई थी। नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? अदन का ज़हन माऊफ हो रहा था। इसकी नज़र साकित बैठी सदफी पे गई। इसके अंदाजे में अदन को खैर मामूलीपन का एहसास हुआ। सदफी वो बेतहाशा सदफी की जानिब बढ़ा, इसके कंधों से पकड़कर हिलाया, मगर अगली पल वो उसके बाजुओं में थी। भाईजान, वो सदफी को बेड पे लेटाता आरिस तकी की जानिब दौड़ा, जो अपने बाएं हाथ से सीना दबाए सोफे पर पड़े थे। बहुत घुटन है रास्ते हयात के। दरसिला की जब आंख खुली, इसने खुद को एक अंधेरे कमरे में पाया। वो कहाँ थी? क्या अपने घर में? नहीं, मगर नहीं, इसे तो अंधेरे से डर लगता था, इसलिए साइड लैंप हमेशा वो ऑन रखती थी, मगर यहाँ मुकम्मल अंधेरा था। इसे एहसास हुआ वो अपने आलीशान बेड पर नहीं बल्कि सख्त ठंडे फर्श पर पड़ी है। वो खौफजदा सी झटके से उठ बैठी। इसे सब याद आ गया था। इसने गन चलने की आवाज़ के साथ साथ मार्सिया की चिल्लाने की आवाज़ भी सुनी थी। क्या आपी ठीक थी? वो कहाँ थी? कितना अंधेरा था? आपी, खाला जानी, चाचू, बाबा उन्हें रोते हुए पुकार रही थी। इस खौफ धीरे धीरे दहशत में तब्दील होने लगा था। इसकी हिम्मत नहीं हुई थी अंधेरे में उठकर दरवाज़ा ढूंढने की,
बस एक जगह सुकड़ी सिमटी बैठी खौफ से कांप रही थी और रोती हुई अपने प्यारों को याद कर रही थी। बाबा, अगर बाबा को इसकी और आपी के बेल्ट लगने के बारे में पता चला तो बाबा की तबीयत मजीद खराब हो जाएगी। रोते हुए खौफ के दरमियान कांपते उसने सोचा था। अगली पल खौफ पर परेशानी गालिब आई थी। प्यारे अल्लाह, प्लीज बाबा को और आपी को कुछ ना हो, वो ठीक रहें। अब वो शिद्दत से रोते हुए ये दुआ कर रही थी। तभी से अपने पैर पर किसी चीज के रेंगने का दहशतनाक एहसास हुआ था। वो दहशत से चीखती उठकर अंधेरे में दूसरी जानिब भागी थी। अंधेरे में कुछ न दिखने की वजह से इसका सर किसी चीज से ठंड से बड़े जोर से टकराया था और अगली पल वो सर पकड़कर फर्श पर गिरी थी। बाबा, एक कराह निकली थी इसके मुंह से। आई कांट बिलीव इट। वो ब्लैक ट्यूल जो पुलिस फोर्स बड़े सोमार को चकमा देकर निकल जाता है, वो ब्लैक ट्यूल एक लड़की से हाथ उड़वा बैठा। फहमीर हैरान सा कह रहा था। तुम जिस लड़की की बात कर रहे हो वो आम लड़की नहीं है। मक्कारी और चमका देने में मेरी भी नानी है। अगर इसकी बहन ना होती तो उसे जेर करना नामुमकिन था। ब्लैक ट्यूल अपनी कलाई देखकर कह रहा था जिस पर मुख्तसर सा प्लास्टर चढ़ा था। सही कहा, वो मार्सिया तकिया, वो तुम्हें ढूंढते जल्दी ही हम तक पहुंच जाएगी। क्या जरूरत थी तुम्हें अपना चेहरा इसको दिखाने की? फहमीर जल कर बोला। बेफिक्र रहो, मार्सिया तकी ब्लैक ट्यूल तक कभी नहीं पहुंचेगी। वो तो मोहम्मद खान को ढूंढने की कोशिश करेगी। ब्लैक ट्यूल तंजिया मुस्कुराहट सजाए कह रहा था। ये कौन साहिब है? फहमीर ने हैरानगी से पूछा। था कोई साहब जो अब मर चुका है। कहते वक्त इसके लबों पर जख्मी सी मुस्कुराहट उभर आई थी। ये तुम्हारी गलत फहमी है कि वो सिर्फ मोहम्मद खान को ढूंढेगी। इसके साथ अदन तकी भी होगा। न सिर्फ अदन तकी, इनमें एक और ज़हीन दिमाग का इजाफा हुआ है, फौजान, जुल्फ़िकार लैल। इन तीनों का मिलाप खासा खतरनाक और नुकसानदेह साबित होगा। और तुम ये कतई मत समझना, जिस रास्ते पर इन्हें तुम लगाओगे उसी रास्ते पे चलेंगे। बहुत जल्द मार्सिया और अदन हम तक पहुंचकर अपनी बहन और भतीजी को छुड़ा ले जाएंगे। असगर पाशा कहता हुआ सीढ़ियां उतर रहा था। इसका चेहरा ढांपे मार्गो भी आई थी। इसके साथ अगर ऐसा है तो क्यों ना मैं ही कुछ ऐसा करूं कि मार्सिया के हजार अपनी बहन तक पहुंचने पर भी वो उसे ले जाने की हकदार नहीं होगी। इससे इसकी चहेती मासूम बहन को हमेशा के लिए ही छीन लूं। ब्लैक ट्यूल के चेहरे पर इंतकाम की सर्द महक छाई थी। ऐसा क्या करने वाले हो तुम? फहमीर ने हैरान होकर पूछा था। बस देखते जो वो पुरस्कार सी मुस्कुराहट लबों पे सजाए उठ खड़ा हुआ था। तुम जो भी करना चाहते हो थोड़ा रुक जाओ। दरअसल इनकी खानदान की सबसे छोटी बच्ची है और इसकी परवरिश बच्चों की तरह ही हुई है। काफी सिक्योरिटी के साथ इसे रखा गया। वो बच्चों जैसी है, कोई भी चीज नहीं। इसके साथ जो हादसा हो रहा है इसके सबब खौफ से इसकी धड़कनें बंद हो जाए और अगर वो मर गई तो तुम्हारा इम्तिहान भी अधूरा रह जाएगा। इसलिए अभी इसके पास मार्गो को जाने दो ताकि वो इसका खौफ दूर कर सके। असगर पाशा के रोकने पर वो बुरा सा मुंह बनाता वापस सोफे पे बैठ गया था। न जाने कितनी सदियां गुजर गई थी। अदन को अपनी कोई खबर नहीं थी। कोई छोटा हादसा तो नहीं था। दरसिला का अगवा और साथ ही आरिस तकी से हमेशा के लिए जुदाई। आरिस तकी दरसिला का गम संभाल न सके थे और इन्हें हमेशा के लिए तनहा छोड़कर चले गए। बेहद मजबूत असाब का मालिक मेजर अदन तकी सदमे के जेर असर अपना होश गंवाए हुए था। तभी फुजान इसके पास आकर इसे सहारा दिया। यार, जब तुम मर्द होकर खुद को संभाल नहीं पा रहे तो इन दो लड़कियों का क्या हाल हो रहा होगा। फुजान इसे काफी देर से समझाने की कोशिश कर रहा था। मुझे नहीं संभालना, मुझे होश में नहीं आना। काश मैं पागल हो जाऊं या मेरी सांसें भाईजान के साथ बंद हो जाती। भाईजान, शिद्दत जब्त से इसकी आंखें अंगारा हो रही थी, फिर भी इन अंगारों से आंसू निकल आए थे। और सैली कैसी होगी? वो तो बहुत ही मासूम है, दुनिया के मुतालिक कुछ जानती ही नहीं है। इसके मुतालिक कुछ पता चला? कर्ब से कहते हुए इसने फौजान से पूछा, जिस पर फौजान ने नफी में सर हिलाया। सैली अगली पर वो मजबूत सा शेख उठा। खुद को संभालो अदन, अगर तुम ही बिखर जाओगे तो इन दोनों को कौन संभालेगा? इनकी हिफाजत कौन करेगा? और दरसिला से अभी ढूंढना है। उठो, हौसला करो, मर्द बनो। फौजान इसे बहुत मुश्किल से समझा पाया था। दरसिला एक ऐसा नाम था जिससे इसने अपने हर दर्द को मदफून करके उठ खड़े होने में मदद की। वो सदफी के कमरे में गया तो उसे कमरे में कहीं नजर नहीं आई। इसे गैलरी का दरवाजा खुला नजर आया। इधर क्या तो उसे सदफी की पूछ नजर आई। सदफी, इसने आवाज दी मगर कोई रद्द अमल जाहिर नहीं की। हुआ सदफी, वो कहता हुआ आगे बढ़ा मगर वो हुनर थी जैसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा हो। सदफी, अदन इसे बाजू से पकड़कर अपनी जानिब घुमाया।
सदफी का सर्द होता चेहरा आंसू से भरा था। आंखें रो रो कर इतनी सूज गई थी कि नजर ही नहीं आ रही थी। अदन जानता था वो अपने आप में नहीं थी। सदफी खुद को संभालो, वो अगस्ती से इसे खुद से लगा गया था। मार्सिया को तुम्हारी जरूरत है, वो ठीक नहीं है अदन। इसने जोर से हिचकी लेकर कहा। पहचान और सैली वो हिचकी और सिक्कियों के दरमियान कहने की नाकाम कोशिश कर रही थी। सब ठीक हो जाएगा। इसने बड़ी दिक्कत से तसल्ली दी और खुद से लगाकर इसके आंसू साफ किए। चलो मार्सिया के पास चलें। वो दोनों मार्सिया के कमरे में पहुंचे तो मार्सिया का कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। अदन लाइट ऑन करता आगे बढ़ा तो इन्हें वो एक कोने में घुटनों में सर दिए नजर आई। इसके सुनहरे कमर तक आते स्टेप कटे बाल आज बिखरे हुए थे। अदन मार्सिया के सामने बैठता इसका सर घुटनों से उठाया। मार्सिया से खाली खाली निगाहों से देखती फिर सर झुका गई। मार्सिया, हमें सैली को ढूंढना है। अदन इससे आगे कुछ कहता। मार्सिया सर उठाती उससे लगकर बुरी तरह रो दी। सदफी भी रोती हुई इससे जा लगी थी। दरसिला की दोबारा जब आंख खुली तो कमरा रोशन था। वो अब की मर्तबा फर्श के बजाय बेड पे लेटी थी। अगली पल अपने ऊपर झुके आधे जले चेहरे को देखकर वो बुरी तरह चीख उठी थी। सॉरी अगर मैंने तुम्हें डरा दिया हो तो। मार्को शर्मिंदगी से बोली। का कोई बात नहीं। वो मार्को के चेहरे पर शर्मिंदगी के सार देखकर हल्काते हुए बोली। मेरा नाम मार्को है। क्या तुम डर रही हो लिटिल गर्ल? नहीं तो वो तो बस यूं ही। मार्को इसके खूबसूरत से कहने पर मुस्कुराई थी। अच्छा तुमने मुझे अपना नाम नहीं बताया लिटिल गर्ल, और अपना सर कहाँ से जख्मी कर लिया? मार्को के कहने पर दरसिला का हाथ फौरन अपनी पेशानी पर गया जहाँ पट्टी बंधी थी। मेरा नाम दरसिला है। नाइस नेम। क्या तुम्हें किसी चीज की जरूरत है? जिस चीज की जरूरत हो लिस्ट बना दो, मैं ला दूंगी। मगर क्यों? इसने अपना खुश गला अलग तर करते बामुश्किल पूछा। और वो इसलिए कि अभी कुछ दिनों तक तुम्हें यहीं रहना है। मार्को ने इसके सफेद पट्टे चेहरे से नजरें चुरा कहा था। मम मुझे अपने घर जाना है मार्को। अभी वो बेहद मिन्नत से कह रही थी। इसके आंसू रुखसार पर बह आए थे और मार्को को तो जैसे साकित ही रह गई थी। आपी, मेरे बाबा की तबीयत ठीक नहीं है। आपी, इस बुरे आदमी ने बेल्ट मार दी। पता नहीं आपी कैसी होंगी। खाला जानी और चाचू परेशान हो रहे होंगे। वो रोते हुए ये कह रही थी। आज तक इसके एक आंसू गिरने की देर होती थी कि इसकी हर चाहत पूरी हो जाती थी, मगर आज वो रोई जा रही थी मगर एक भी चाहत पूरी नहीं हो रही थी। मार्गो को न जाने क्यों दरसिला किस तरह से रोने से दुख हो रहा था। इससे नजरें चुराते वो न जाने के लिए पलटी। दरसिला भी जैसे मार्गो का इरादा जानकर इसे रोकने के लिए लिपकी थी, मगर मार्गो के पैर निकलती दरवाजा बंद हो गया था। मार्गो, आप भी खुदा के लिए मुझे जाने दीजिए। वो रोते हुए दरवाजा बजा बजा कर कह रही थी। मेरे बाबा, आप ही। वो थकन और अजियत से नटासी दरवाजे से लगी बैठती चली गई थी और बैर दरवाजे से लगी मार्गो अपने रुखसार पर बह आए आंसू को उंगली पर की पूरों पर लिए हैरानगी से देखा। क्या तुम रो रही हो? सामने खड़े ब्लैक ड्यूल ने हैरानगी से मार्गो से पूछा था। इसे छोड़ दो ड्यूल, इन सब में इस मासूम को क्यों घसीट रहे हो? वो तो बिल्कुल बच्ची जैसी है। इसके सवाल को नजरअंदाज किया मार्गो ने कहा। तुम इस बच्ची की अम्मा बनने की जरूरत नहीं है। अब वक्त आ गया कि बच्ची बड़ी हो जाए। मौलवी साहब अभी आती होंगे, इसे निकाह के लिए तैयार करो। यूं भी आज इसकी शादी तो थी। ब्लैक ड्यूल तंजिया तल अंदाज में कहता मुड़ गया था। क्या दरसिला बिन हारिस की आपको मोहम्मद खान बिन उवैस खान से निकाह कबूल है? मौलवी साहब के पूछने पर आजतन दुपट्टे से चेहरा छुपाए दरसिला ने हैरत से मार्को को देखा जो उसके पास ही खड़ी थी। ये क्या हो रहा है मार्को? अभी तुम कुछ मत सोचो, बस इस बात में जवाब देती जाओ। मार्को से दुख से देखती हुई मुस्कुराने की कोशिश करती बोली। मैं ऐसा नहीं कर सकती आपी। बाबा और चाचू नाराज होंगे। मुझे इनकी पसंद की शख्स से शादी करनी है। वो धीरे से मासूमियत से कह रही थी, मगर इसकी सारी बात थोड़े फासले पर खड़े ब्लैक ड्यूल तक साफ पहुंची थी। अगर तुमने हाँ नहीं कहा तो जानती हो क्या होगा? ब्लैक ड्यूल आगे बढ़कर दरसिला के निकाह से झांकती आंखों में देखकर बेरहमी से कह रहा था। तुम्हारी बहन जो इस मर्तबा तो बच गई, मगर अगली मर्तबा में मेरे बेल्ट से नहीं बचेगी। न सिर्फ तुम्हारी बहन बल्कि तुम्हारी सारी फैमिली को मैं जान से मार दूंगा। इसके सर तफाक लेजे में कहने पर दरसिला की पुरनिश आंखें खौफ से फटी थी। क्या तुम इसकी जान लेना चाहते हो? मार्को गुस्से से ब्लैक ड्यूल को पीछे धकेलती बोली, जिस पर ब्लैक ड्यूल इसे नागवारी से देखता पीछे हुआ था। काजी साहब ने अब की मर्तबा दरसिला से पूछा तो वो खौफ से कांपती लड़खड़ाती मुस्बत जवाब देती रही थी।
قبول کے بعد قاضی صاحب کمرے سے نکل گئے تھے۔ بلیک ٹیوٹ سر سے مسکراہٹ لیے درسلا کی جانب بڑھا تھا، جو اسے اپنی جانب بڑھتا دیکھ کر خوفزدہ سی اٹھ کھڑی ہوئی تھی، مگر وہ اس کی جانب بڑھتا رہا تھا اور درسلا سے بچنے کی چکر میں کانپتی ہوئی دیوار سے جا لگی تھی۔ لوگ کہہ رہے ہیں تم معصوم ہو، مسز بلیک ٹیول۔ اپنی بات پر وہ جیسے مزہ لیتا کہکا لگایا تھا۔ اس کا بے شانہ کہکا سے درسلا پر دہشت چھایا تھا۔ ویلکم ٹو دا بلیک ہیل آف دا بلیک ڈیول، دا انوسینٹ وائٹ فائری۔ بلیک ٹیول کی سیاہ جہنم میں تمہارا خوش آمدید معصوم سفید پری۔ بلیک ٹیول کے نفرت و انتقام سے پر آگ جیسے پرتش لہجہ سن کر درسلا کا لہجہ کا دل دہشت سے بند ہونے لگا تھا۔ اگلی پل وہ بے جان سی فرش پر گری تھی، جسے تھامنے کی بلیک ٹیول نے کوئی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ نفرت و حقارت سے اس کے حجاب سے جھانکتی بند آنکھوں کو دیکھ کر وہ جانے کے لیے پلٹ گیا تھا۔ مرثیہ تک کہ تم اگر مجھ تک پہنچ بھی گئی تو اپنی بہن کو مجھ سے نہیں لے جا سکتی۔ میں تمہیں اپنے قدموں پر مزید گڑگڑاتا ہوا دیکھنے کے لیے بے قرار ہوں۔ ایک سکون سا بلیک ٹیول کے رگوں پاؤں میں دوڑ رہا تھا۔ انتقام سکون دیتا ہے، کسی نے کہا کہ انتقام سکون نہیں دیتا۔ درسلا بلیک ٹیول کے باہر نکلتی ہی مارگو دوڑتی ہوئی فرش پر بے ہوش پڑی درسلا کی جانب بڑھی تھی۔ یہ معصوم سی فیری ٹیل میں بسنے والی لڑکی کیا بلیک ٹیول کی سیاہ جہنم میں سروے کر پائے گی؟ عثمان، زمین، چاند، ستارے، در و دیوار جیسے ہر کوئی ایک دوسرے سے یہی سوال کر رہا تھا۔ چلو اچھے بچوں کی طرح ڈنر کرو شاباش۔ صدفی مرثیہ کی پلیٹ میں پلاؤ ڈالتی بولی، جو صدفی کی باتوں پر افسردگی سے مسکرا دی۔ عدن، صدفی اور مرثیہ ایک دوسرے کی وجہ سے تھوڑا بہت کھا لیتے تھے، مگر اس وقت پلاؤ کا سپون منہ تک لے جاتے مرثیہ کو درسلا بے تحاشا یاد آئی تھی، جسے پلاؤ بے حد پسند تھا۔ وہ سپون دوبارہ پلیٹ میں رکھ دی۔ مرثیہ تم کھا کیوں نہیں رہی؟ عدن نے خود سے بھی کچھ نہیں کھایا جا رہا تھا، وہ کیسے دیکھ کر صدفی اور مرثیہ بھی نہ کھائے۔ مجھ سے نہیں کھایا جا رہا، نہ جانے میری بہن کو کھانے کے لیے کچھ ملتا بھی ہے یا نہیں، وہ کیسی ہوگی؟ مرثیہ نے بے بسی سے کہا تھا، جس پر عدن ساکت ہوا۔ مرثیہ مطلب کیا ہے؟ درسلا صرف اس کی بہن تھی اور عدن اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ معصوم سی درسلا تو اس کی سانسوں میں بستی تھی، مگر وہ یہ ان سے نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ کتنی دقت سے سانس لے رہا تھا۔ مرثیہ، صدفی مرثیہ کی بات پر عدن کے چہرے پر لہراتا سایہ دیکھ کر ڈانٹتی تھی، سچ سوری، میرا دماغ ٹھیک نہیں ہے۔ نم آنکھوں سے کہتی وہ وہاں سے چل اٹھی گئی تھی۔ عدن، صدفی سے کچھ کہتی سے پہلے عدن وہاں سے گیا تھا۔ صدفی بے بسی اور دکھ سے ٹیبل پر موجود چوں کا تو پڑے کھانے کو دیکھ رہی تھی۔ مرثیہ پہلے ہی کم بدتمیز نہیں تھی، جو اب مزید بدتمیز ہوتی جا رہی تھی۔ کڑواہٹ اس کے اندر جیسے دھیرے دھیرے مزید بڑھ رہا تھا۔ ہر چیز پھیلائے وہ درسلا کو ڈھونڈنے میں لگی تھی۔ محمد خان سے جڑا کوئی بھی سراغ اسے نہیں مل رہا تھا۔ اس کی ملاقات محمد خان سے بیوٹی سٹی میں ہوئی تھی۔ اپنے آفس میں چھٹی کے لیے اپلائی کرنے کے بعد وہ بیوٹی سٹی جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ عدن تک کہ اپنی یونٹ واپس چلا گیا تھا مزید چھٹی بڑھنے کی درخواست کرنے کے لیے، اور صدفی کے لیے عارض تکی اور درسلا کا غم کم نہیں تھا، جو وہ مرثیہ اور عدن کی سرد میری اور فرحت پر مزید پریشان اور دکھی ہو رہی تھی۔ مرثیہ شناگ کو لگیج تھما کر گاڑی میں رکھنے کا کہتی ناشتے کے لیے ٹیبل پر آ بیٹھی۔ لیپ ٹاپ پر اس کی انگلیاں تیزی سے چل رہی تھی۔ السلام علیکم آواز پر مرثیہ سر اٹھاتی سی دیکھی، جو سامنے بیٹھا اسی دیکھ رہا تھا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ فوزان کا تم کھانا لے جا، مرثیہ کو سلکا گیا تھا۔ میں ابھی بزی ہوں، تحمل سے کہتی وہ اپنی لیپ ٹاپ سائڈ بیگ میں ڈالتی اٹھ کھڑی ہو۔ کیا تم بھول گئی ہو؟ اب تم میری بیوی ہو، تمہیں وہی کرنا ہوگا جو میں کہوں گا۔ ہمیشہ کی طرح فوزان کو مرثیہ کی ہر ترمیم تیش میں دل آ گئی تھی۔ مرثیہ سے تکی نظروں سے دیکھا، شور کھلانے کے لائق ہو تم؟ اس وقت کہاں تھے جب مجھے تمہاری ضرورت تھی، اور آج بڑے اکڑ سے آئے ہو اپنا حق جمانے۔ میں بتاؤں تمہیں، ساری نحوست کی جڑ تم ہو۔ جب سے تم میری زندگی میں آئے ہو تب سے میں اپنی پیاری چیزوں کو کھوتی رہی ہوں۔ میرے اندر مزید کچھ کسی کو کھونے کی ہمت نہیں ہے۔ 100 دفعہ ہو جاؤ اور اپنی شکل آئندہ کبھی مت دکھانا۔ فوزان کا دماغ اچھے سے صاف کرتی وہ پلٹی تو فوزان نے اسے بازو سے پکڑ کر روک دیا۔ وہ شعلہ بار نگاہوں سے اسے دیکھتا جواباً مکمل لفظی وار کرنا چاہتا تھا۔ اس کی نگاہ اطراف میں گئی، جہاں معصومیہ کی پہلی منزل میں بسے سارے باسی جمع ہوئے بڑے مزے سے لے کر انہیں دیکھ رہے تھے۔ اگلی پر وارننگ دیتی نگاہوں سے دیکھ کر جھٹکے سے مرثیہ کو چھوڑتا باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ کیا دیکھ رہے ہیں آپ سب؟ دوسروں کا تماشا دیکھنے میں بڑا مزہ آتا ہے آپ لوگوں کو، نہیں؟ مرثیہ سپیٹ نظروں سے اپنا نادار رشتوں کو تلخی سے کہہ رہی تھی، جس پر صوبیہ بڑی ماں جل کر کچھ کہتی ریاض بڑے بابا انہیں اشاروں سے روک گئے تھے۔ مرثیہ بیٹا،
وہ اپنی آواز میں زمانے بھر کا مٹھاس سمائے کہہ رہے تھے۔ وہ ان کی بات کاٹ کے، پلیز مجھے یہ دکھاوی کی اپنائیت نہ دکھائیں۔ طنزی انداز میں وہ انہیں ٹوک گئی تھی، جس پر ریاض تک کی لب بھینج کر رہ گئے۔ ابھی انہیں اس وقت تک صبر و ثبت کا مظاہرہ کرنا تھا جب تک حارث تقی کی کمپنی ان کے نام نہیں ہو جاتی۔ مرثیہ پلٹ کر جانے لگی تھی کہ سامنے کھڑی صدفی کو دیکھ کر رکی، جو اسے افسوس اور دکھ سے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہمارے درمیان محبت صرف بھائی جان اور درسلہ کی وجہ سے تھی؟ اب جب وہ نہیں تو محبت بھی نہیں رہی۔ صدفی نے نگاہ سے نگاہ چراتے وہ بر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ صدفی کا ایک ایک جملہ اس کے دل پر بوجھ بڑھا رہا تھا۔ وہ ڈریگن تھا مگر اسے کبھی نشہ نہیں ہوا تھا۔ وہ چاہتا تھا اوروں کی طرح وہ بھی ہوش و حواس سے بیگانہ ہو، وقتی طور پر ہی نہ صحیح اپنا غم بھلا دے، مگر آج تک کوئی بھی ڈرگس یا ڈرنک اسے نشہ نہیں ہوا تھا۔ بھاری ہوتے دل سے دروازہ دھکیلتا کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے دل پر بوجھ جیسا تھا جس سے وہ نظریں چرا رہا تھا۔ جب سے اسے خبر ہوئی کہ حارث تقی اپنی بیٹی کے غم میں اس دور فانی سے کوچ کر کے، اس کا دل بھاری سا ہو گیا تھا۔ اندر کوئی اب بھی زندہ تھا جو ملامت کر رہا تھا۔ ایک وجہ اور تھی، وہ معصوم پاکیزہ جھکی پلکوں والی جو اس کے تخیل میں آ کر ناراض ہو رہی تھی، جو اس بات پر ناراض تھی کہ اس نے شادی کیوں کسی دوسرے سے کر لی، اس کا انتظار کیوں نہیں کیا۔ وہ آج شدید اپسیٹ تھا۔ وہ جھکی پلکوں والی پاکیزہ چہرے والی ارد گرد کہیں نہیں تھی، مگر پھر بھی وہ ہر جگہ نظر آتی تھی۔ کمرے میں موجود زیرو بیل کی روشنی میں وہ جوتوں سمیت بیڈ پر ڈھیر ہوا۔ اس کا ہاتھ کسی نرم سے وجود سے ٹکرایا۔ اگلی پل سراہ سے ہاتھ سمیٹتا گردن موڑ کر دیکھا، جہاں سائیڈ لیمپ کی روشنی میں کسی کی پوچھ نظر آئی جو سکڑا سمٹا ہوا سا لیٹا تھا۔ اے کون ہو تم؟ وہ بازو کے بل اٹھتا دوسرے ہاتھ سے اس کا بازو سہلاتا وہ پوچھ رہا تھا۔ اسے یاد آیا کہ یہ یقیناً مرثیہ تقی کی بہن ہوگی۔ ذہن میں جیسے یہ بات آئی وہ نفرت سے ہونٹ سکڑتا اسے دھکا دے کر بیڈ سے گرانا چاہتا تھا کہ تب اس نے کروٹ لی اور بلیک ٹیول کو لگا جیسے کائنات نے اپنی گردش روک دی ہو۔ وہ بے یقین سا سائیڈ لیمپ کی روشنی میں وہ پاکیزہ چہرہ دیکھ رہا تھا جسے اس نے کئی بار اصغر شہر جا کر نگر نگر ڈھونڈا تھا۔ وہ سانس روکے اسے دیکھ رہا تھا جس نے اسے اس طرح اسیر کیا کہ اس کے اندر کی دنیا ہی بدل کر رہ گئی تھی، دل کو محجوب بنا گئی تھی۔ شاید مجھے آج نشہ ہو گیا اس لیے مجھے ہر جگہ تم نظر آ رہی ہو، یا تو پھر یہ کوئی خوبصورت خواب ہے۔ بے خودی سے بڑبڑاتے بلیک ٹیول نے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ اس کے چہرے کے قریب لے جا کر انگلیاں سمیٹ لی۔ نہیں، تم تو اتنی پاکیزہ کہ تمہیں باوضو چھونا بھی میں گوارا نہیں کر سکتا۔ کہاں ڈرنک کی حالت میں چھوں؟ وہ دیوانگی سے اسے دیکھا بڑبڑا رہا تھا۔ رات میں روتے روتے درسلہ کو نہ جانے کس پیر نیند آئی تھی، اور ابھی ایک عجیب سا احساس اور ناگوار بو کے سبب اس کی آنکھ کھلی تو خود پر اسے جھکا دیکھ کر درسلہ کی سانسیں خوف سے تھمی تھی۔ اوپر سے وہ اسے نہ صرف اپنی سرخ سرخ آنکھوں سے عجیب سے انداز میں دیکھ رہا تھا بلکہ اس کے منہ سے متلانے والی اسمیل آ رہی تھی۔ درسلہ کو بے ساختہ قید جیسا احساس ہوا۔ وہ منہ اور ناک پر ہتھیلی رکھ گئی تھی اور ساتھ ہی دہشت زدہ سی اسے دیکھ گئی۔ آخر وہ کیا کرنے والا تھا؟ کیا وہ اسے گلا دبا کر مارنے والا تھا؟ درسلہ کا دہشت دھیرے دھیرے بڑھنے لگا جو درسلہ کی سانسوں کو روک رہا تھا اور دھڑکن بند کر رہا تھا۔ پھر درسلہ نے محسوس کیا کہ اسے سانس نہیں آ رہی اور اس کا ذہن تاریکی میں ڈوبتا گیا تھا۔ بلیک ٹیول اسے یک ٹک بے خودی سے دیکھتا بڑبڑائے جا رہا تھا۔ تب اس نے پلکیں جھپکائی۔ پلکیں جھپکانے کے بعد منظر بدلا تھا۔ اس کی آنکھیں خوف سے پھٹی بھرنش آنکھوں سے ٹکرائی جو ہاؤ بہو مرثیہ جیسی تھی۔ اسے ان آنکھوں سے سخت نفرت تھی۔ اگلی بار بلیک ٹیول نے اسے دھکا دے کر بیڈ سے گرایا تھا جس کے سبب وہ منہ کے بل فرش پر گری تھی۔ آئندہ کبھی مجھے میرے بیڈ پہ نظر نہیں آنا۔ تمہاری اوقات میرے نزدیک میرے پاؤں کے برابر بھی نہیں ہے۔ اس کے بے حس و حرکت وجود کو دیکھ غصے اور نفرت سے کہتا وہ سر جھٹکتا آنکھیں موند گیا۔ بمشکل سے آنکھ لگے آدھا گھنٹہ ہوا تھا کہ وہ سیل فون کی بیل پر اٹھ بیٹھا۔ آنکھوں کو مسلتے ہوئے اس کی نگاہ اسکرین پر گئی جہاں پریال کالنگ نظر آ رہی تھی۔ وہ بیزار سا سیل فون کو کان سے لگا گیا۔ ڈیول آئی نیڈ یو، عجالت میں کہتی پریال کال کاٹ گئی تھی۔ وہ برا سا منہ بناتا کمرے کی لائٹ آن کرتا واش روم میں گیا۔ دونوں ہاتھوں میں پانی جمع کر کے وہ چہرے پر چینٹے مار رہا تھا۔ اس کے دل میں عجیب سا اضطراب ہو رہا تھا، مگر وہ کیوں ہو رہا تھا اس سے وہ انجان تھا۔ مرر میں اپنی سرخ آنکھوں میں دیکھ کے وہ اضطراب کی وجہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اسے یاد آیا کہ اس نے نیند میں اس پاکیزہ چہرے کو دیکھا تھا جو بالکل حقیقت جیسا لگا تھا۔
وہ سر چٹکتا کمرے میں آیا تو اس کی نگاہ اس بے حس حرکت وجود پر پڑی۔ وہ برا سا منہ بنا کر نگاہ پھیرتا اس سے پہلے جمے خون پر پڑی جو سر کے پاس جمع تھی۔ مرتی ہے تو مرے میری بلا سے، وہ تنفر سے سوچتا رخ موڑ گیا۔ اگر مر گئی تو تم اب ایک قاتل بھی کھلاؤ گے؟ اس کے اندر سے آواز آئی۔ میں کیوں قاتل کھلاؤں گا؟ وہ جھلا کر جیسے اپنے اندر سے آتی آواز کو خاموش کروانا چاہتا تھا۔ کیونکہ کل رات تم نے اسے دھکا دیا تھا تو قاتل بھی تم ہی کھلاؤ گے۔ اپنی اندر کی آواز سے ہارتا اس کی جانب بڑھا تھا۔ اے سنو! وہ کراہیت سے اس کے بازو پکڑ کر اسے سیدھا کیا اور ساتھ ہی بلیک ٹیول کی طرح سے سانسیں رک گئی۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھے جا رہا تھا جو آنکھیں بند کیے پڑی تھی۔ وہ خوفزدہ سا اسے چھوڑتا دور ہٹا۔ کیا وہ پھر سے کوئی سپنا دیکھ رہا تھا؟ بھیانک سپنا، یا جو دیکھ رہا تھا وہ سچ تھا؟ معاف ہوتے ذہن کے ساتھ اس کی نگاہ درسلا کے ماتھے پر بندھی پٹی پر گئی جو خون سے لتھڑا ہوا تھا۔ خون پیشانی سے ہوتا تھوڑی تک گیا تھا جو سوکھ گیا تھا۔ ایک دہشت سا احساس اس کے رگوں پاؤں میں سیرابیت کر رہی تھی۔ شاید وہ سانس نہیں لے رہی تھی۔ اگلی بار تیزی سے اسے بازو پہ اٹھاتا وہ بیر کی جانب دوڑا۔ رات کے 4 بجے کا وقت تھا۔ ہاسپٹل میں اکا دکا لوگ جا رہے تھے جب وہ سیدھا اسے ایمرجنسی وارڈ میں لیتا گیا تھا۔ اے کون ہو تم؟ اور بنا اجازت کے اندر نرس اس کا چہرہ دیکھ کر کہتے رکی تھی۔ ڈاکٹر آپ؟ نرس بے یقینی سے اسے دیکھتی بولی۔ وہ درسلا کو بیڈ پر لٹاتا سی آر پی دینے لگا مگر درسلا کے ساکت وجود میں کوئی جنجش نہیں ہوتی۔ نرس کانٹیکٹ دا گیس ٹو ڈیفیبریلیشن ہیری اپ۔ وہ اب تک کنگ کھڑی نرس کو دیکھ کر بولا۔ ڈاکٹر اوکے؟ نرس گھبرا کر کہتی فوراً ڈیفیبریلیٹر مشین سے درسلا کو کنٹیکٹ کرنے لگی تھی۔ وہ پیراٹک پیڈلز کو دونوں ہاتھوں میں لیے نرس کی جانب دیکھا جو اسے دیکھ رہی تھی۔ 100 جول چارجر کہتا ہوا درسلا کی جانب بڑھا تھا۔ درسلا کے اسٹرمز اور ایپیکس کے درمیان دونوں پیراٹک پیڈلز کو رکھ کر ریڈ بٹن دبایا جس کے سبب درسلا کو شاک لگا تھا۔ اس کا جسم کچھ انچ تک اوپر اچھلا اور پھر بے جان سا بیڈ پر گرا۔ ڈیڈ 200 جول۔ اس کی کانپتی آواز نرس تک پہنچی۔ اگلی ہی پل ایک مرتبہ پھر اس نے درسلا کے ہارٹ کو پیراٹک پیڈل سے شاک دے کر جگانے کی کوشش کی مگر درسلا کا دل ہونا ساکت تھا جیسے اس سے ناراض ہو گیا ہو۔ اے اللہ! آج بڑے دنوں بعد تجھ کو پکار رہا ہوں، پلیز میری مدد کر۔ کافی عرصے بعد مجھے جینے کی ایک وجہ ملی۔ میری بے رنگ روٹھی زندگی ہنسنے لگی تھی۔ اس وجہ کو مجھ سے مت چھین۔ بے شک تو ہی نوازنے والا اور چھیننے والا ہے۔ اس لڑکی کو مجھے واپس لوٹا دے۔ اس کی بند ہوئی دھڑکنوں کو دوبارہ جاری کر دے۔ اس کا دل اللہ کے سامنے بے تحاشا گڑگڑا رہا تھا۔ 300 جول چارج۔ خوف امید کے درمیان اپنے ہاتھوں کی گھبراہٹ کو کنٹرول کرتا وہ ایک مرتبہ پھر اسے شاک دیا۔ درسلا کا بدن اس مرتبہ پھر اچھل کر بے جان سا بیڈ پر گرا تھا۔ وہ ہاتھوں میں تھامے پیڈلز کو پھینکتا الٹے قدموں دور ہٹا۔ اللہ تعالیٰ پلیز اسے لوٹا دیجیے، پلیز لوٹا دیجیے۔ اس کا دل ایک ہی بات کی درکار اللہ سے کیا جا رہا تھا۔ ڈاکٹر! نرس کی آواز پر اس نے گردن موڑ کر اسے دیکھا جس پر نرس نے اس کی توجہ ای سی جی اسکرین کی جانب کروائی جہاں سیدھی دوڑتی لکیر اوپر نیچے ہو کر RKOSTRT ویوز بنا رہی تھی۔ اس نے بے ساختہ گردن موڑ کر درسلا کی جانب دیکھا جو اب دھیرے دھیرے سانسیں دے رہی تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل بے جان شکستہ ہارے ہوئے انداز میں درسلا کو دیکھتا فرش پر بیٹھا تھا۔ تو تم مارسیا تقی کی بہن ہو؟ آج سے 3 سال پہلے اس نے سب کچھ یہاں تک اپنا کیریئر مسیح کو بھی ایک لڑکی کی وجہ سے چھوڑا تھا اور آج مسیح کو آلے کو بھی ایک لڑکی کی وجہ سے تھاما تھا۔ اور یہ کتنا کمال کا تکلیف تو اتفاق تھا کہ دونوں لڑکیاں سکی بہنیں تھیں۔ اسے 2 مرتبہ محبت ہوئی اور دونوں لڑکیاں آپس میں بہنیں نکلی۔